बिस्मिल्लाह र-रहमान र-रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरी रात मुंतज़िर है किसी और सुबह नौ की, मेरी रात मुंतज़िर है किसी और सुबह नौ की, ये सहर तुझे मुबारक जो है ज़ुल्मतों की मारी। लेकिन मैं इफ्तिताही कलमात के लिए यहाँ पर खड़ा हुआ हूँ, तो मैं कुछ बुनियादी चीज़ों का तज़किरा करना चाहूँगा कि आखिर इतने अच्छे स्कूल्स में पढ़ने के बावजूद भी, इतना लेंथी करिकुलम पढ़ने के बावजूद भी क्या ज़रूरत है कि बच्चे की पर्सनैलिटी ग्रूमिंग की जाए। पर्सनैलिटी ग्रूमिंग की इम्पोर्टेंस आज के कंटेम्परेरी टाइम्स में ये है कि अगर हम देखें, चाहे ये पर्सनल लाइफ हो या प्रोफेशनल लाइफ हो, जहां पर आज के इस बच्चे को कुछ ऐसे स्किल्स के साथ अपने आप को आरास्ता करने की जरूरत है कि जिन स्किल्स को इस्तेमाल करके वो अपने माशरे का एक जिम्मेदार शहरी वो बन सकता है। वरना आज हम जब अपने घरों पर नजर दौड़ाते हैं या अपने माशरे पर हम नजर दौड़ाते हैं, तमाम किस्म के फसादात, तमाम किस्म की उलझने जिन्हें ये इंसान सुलझाना चाहता है, लेकिन उसे मालूम ही नहीं कि इसको सुलझाया कैसे जाए। तो इन तमाम उलझनों की बुनियाद जब हम तहकीकी तौर नजर दौड़ाते हैं तो समझ में आती है, इसकी बुनियाद इंसान के पास कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है। हम में से बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं कि किस वक्त हमने बात करनी है और कब बात नहीं करनी। बस इस छोटी सी चीज न सीखने की वजह से मुख्तलिफ किस्म के फसादात जो है वो रौनमा होते, वो चाहे घरों के मामलात हो या हमारे माशरे के मामलात हो। तो इंस्टीट्यूट फॉर इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट ने पिछले 2 सालों से अल्हम्दुलिल्लाह बहुस्न खूबी हमने ये कोशिश की कि हम अपने बच्चों को उन स्किल से आरास्ता करें। कल को जब यही बच्चे, जिन्हें मैं पोटेंशियल पेरेंट कहता हूँ, ये भले ही आज बहुत मासूम, बहुत छोटे हैं, लेकिन ये आने वाले वक्त के पोटेंशियल पेरेंट्स हैं। अगर आज हम इनकी शख्सियत को सही सांचे में डालने में कामयाब हुए तो इंशाअल्लाह हम अपना एक रोशन मुस्तकबिल की उम्मीद हम कर सकते हैं। लेकिन बहुत कम लोगों को शायद इसके बारे में मालूम था, जिसकी वजह से उतनी ज्यादा शिरकत नहीं हुई जितनी एक्सपेक्टेड थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जितने बच्चे आए तो उनके पेरेंट्स इस बात की गवाही दे सकते हैं कि उनने अपने बच्चों के अंदर कैसा बदलाव पाया, उनने अपने बच्चों के स्किल्स में क्या इंप्रूवमेंट पाई। और दूसरी बात ये कि पर्सनैलिटी की इम्पोर्टेंस ये भी है कि इसे हमारा बच्चा अपनी प्रोफेशनल लाइफ में यूटिलिटेरियन पर्पस के लिए इस्तेमाल करे। आज आप देखते हैं कि हमारे बच्चों के पास कितनी डिग्रियां हैं, कितने स्टूडेंट्स हमारे पास आते हैं जो पोस्ट ग्रेजुएट हैं, जो डॉक्टरेट करके हैं, उसके बावजूद भी वो दर-दर की ठोकरें खाते हैं और अपनी हकीर तनख्वाहों के लिए एक्सप्लॉइट होते हैं। लेकिन हम ये ख्वाब देखते हैं कि हम उन बच्चों को ऐसी दुनिया से मुतारिफ कराएं जहां पर उनको ऐसे स्किल्स दिए जाएं कि वो उन हकीर तनख्वाहों के लिए वो ठोकरें न खाएं, वो अपनी टांगों पर इतने मजबूती के साथ खड़े हो जाएं कि दुनिया उनके पास आए, उन्हें किसी के पास जाना ना पड़े। यानी कि हम खुद एतमादी उनके अंदर पैदा करना चाहते हैं। और सबसे बड़ी बात, ये जो औलाद होती है ये वालिदैन की उम्मीदों और आरज़ुओं का महवर और मरकज हुआ करता है। तो हमारी ये आरज़ू है, हमारी ये कोशिश है कि हम अपने इन नौनिहालान को, जो हमारी आरज़ुओं और हमारी तमन्नाओं का महवर और मरकज हैं, हम ये चाहते हैं कि इन बच्चों को हम एहसास दिलाएं कि तुम्हारी शख्सियत जो है या तुम्हारा वजूद जो है, ये बहुत सारी कुर्बानियों के बाद तुम्हें ये वजूद मिला है। और इस वजूद के मिलने के पीछे जिन शख्सियात का सबसे अहम रोल है वो आपके वालिदैन का है। उस एहसास को बेदार करने के लिए कि यही बच्चे जो हैं कि आने वाले वक्त में आपके बुढ़ापे का सहारा और आपकी आंखों की ठंडक बन जाए।
اور آخری چیز یہ کہ جن سکلز کو بھی یہاں پر ہم نے کوشش کی سکھانے کی، اس سے ہم چاہتے ہیں کہ ایک برج جو ختم ہو چکا ہے بٹوین دا اکیڈمیا اینڈ انڈسٹری، جو ایک برج کرنے کی اس وقت ضرورت ہے، جن سکلز کی وجہ سے ہم اس گیپ کو برج کر سکتے ہیں، وہ یہی سکلز ہیں۔ تو انہی سکلز کو انکلکیٹ کرنے کی ہماری کوشش ہے، اور جس میں ہم کسی حد تک کامیاب بھی ہوئے۔ اور سب سے امپورٹنٹ کمپوننٹ جسے میں نے خود بھی محسوس کیا، جو ہم اپنے اس پورے کورس کے دوران چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے ذہنوں میں وہ بیج ڈالیں، وہ ڈاکٹر اقبال علیہ رحمہ کی خودی کا فلسفہ ہے کہ یہ انسان، یہ چھوٹا بچہ جب یہ پروان چڑھے اور بڑا ہو جائے، یہ بے غیرتی کی زندگی نہ گزارے، یہ اپنا ضمیر فروش نہ بنے، اس کے اندر یہ احساس بیدار ہو کہ وہ خودی کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرے، وہ اپنی خودی کا اتنا قائل ہو، وہ بھوکا رہنا پسند کرے گا، لیکن کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا اسے پسند نہیں ہوگا، وہ اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے نہ جھکے، اسے اس چیز کا بھرپور احساس ہو کہ میرا خالق اور میرا مالک مجھے پالنے والا ہے، میری یہ حقیر سی نوکری مجھے نہیں پالتی، یہ میری رزاق نہیں ہو سکتی، میرا کھلانے اور میرا پلانے والا میرا پروردگار ہے۔ اور اس چیز کا احساس بیدار کرنے میں ہماری بھرپور کوشش ہے کہ علامہ اقبال کا وہ تصور خودی ان بچوں میں ڈال دیا جائے۔ اور اس وقت بڑا شاد ہوتا ہوں کہ جب ہمارے بچے جو بالکل اپنی وہ طفل مکتب ہیں، اپنی ان معصوم عمروں میں ہی ڈاکٹر اقبال علیہ رحمہ کے وہ بہترین فلسفیانہ اشعار جو انسان کے ذہن و دل کو جھنجھوڑتے ہیں، جو انسان کے احساس کو بیدار کرتے ہیں، جو انسان کو انسانیت کی اس معراج تک لے جاتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر کہ انسان جو ہے اس کے اندر خودی کے اس تصور کو بیدار کرتے ہیں، انشاءاللہ اسے بھی آپ یہاں پر دیکھیں گے کہ کس طریقے سے ہمارے بچوں نے، اور بہت چھوٹے بچوں نے، ڈی پی ایس جیسے آپ پتہ بھی ہے، ابھی تو یہ 5th کلاس تک کا تھا، ابھی اپ گریڈ ہو کر 8th کلاس تک ہو گیا، تو بہت چھوٹے بچے ہمارے پاس تھے، لیکن الحمدللہ ان بچوں کے اندر وہ پوٹینشل ہے، وہ کیلیبر ہے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کو ایک صحیح ڈائریکشن دی جائے، ان کو ایک رائٹ موو دیا جائے، with a right direction with a right dreams۔ آج اگر ہمارے معاشرے میں کسی چیز کا فقدان ہے، وہ یہ کہ ہم اپنے بچوں کو بڑا خواب نہیں دکھاتے، ہم انہیں بہت حقیر خواب دکھاتے ہیں۔ تبھی ڈاکٹر اقبال علیہ رحمہ نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے، اور نوجوانوں سے ہی یہ بات کہی ہے، تیری دعا سے تیری قضا تو بدل نہیں سکتی، مگر اس سے ہے یہ ممکن کہ تو بدل جائے، تیری خودی میں اگر ہو انقلاب پیدا، عجب نہیں کہ یہ 400 بدل جائے، تیری دعا ہے کہ ہو تیری آرزو پوری، میری دعا ہے تیری آرزو بدل جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کی وہ حقیر آرزویں بدل کر وہ جلیل آرزویں بن جائیں، یہ معاشرے کے بہترین لوگ بن جائیں، جن کے خواب بڑے عظیم ہو، جن کی نظر صرف اپنے پیروں پر نہ ہو بلکہ آسمان کی بلندی تک ان کی نظریں ہوں، تاکہ یہ معاشرے کے عظیم انسان بن جائیں۔ اور ایسا ممکن ہوا ہے، آج تک تاریخ نے یہ چیز بچشمہ سر دیکھی کہ جن بچوں کو بڑے خواب دکھائے گئے ان نے بڑا ہی اچیو کیا۔ اور مولانا رومی کہتے ہیں کہ جب بھی آپ نے اللہ سے مانگنا ہو، اپنی اوقات دیکھ کر مت مانگو، جب اللہ سے مانگنا ہے کہ اس کی عظمت دیکھ کر مانگو، وہ کتنا عظیم پروردگار ہے، تو کیوں ہم اپنے بچوں کو لمٹ کریں، کیوں ہم اپنے بچوں کو ایک دائرے میں قید کر کے ان کے پوٹینشل کے قاتل ہم بن جائیں۔ ہم تو یہی ہر سکول میں، تھرو آؤٹ اسٹیٹ جن بھی سکولز میں مجھے جانے کا موقع ملا، میں ہر جگہ کہتا ہوں کہ اگر سکول کا مقصد صرف ان کا وہ پرٹیکولر کریکولم پڑھانا ہے، تو یہ پھر وہ ادارے بن جائیں گے کہ جہاں پر انسانیت کا قتل ہوتا ہے، جہاں پر انسان کے پوٹینشل کو دبا دیا جاتا ہے۔ اور آج پیرنٹس یہاں پر ہیں، میں انتہائی محبت کے ساتھ اور آپ سے یہ گزارش کروں گا، کبھی بھی اپنے بچوں کا کمپیٹنس، کبھی بھی اپنے بچوں کا کیلیبر جو ہے، ان کو مارکس میں تولنے کی آپ کوشش مت کریں۔